नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद क़ाल अल्लाहु तबारक तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हैं और कुरान पाक में एक ऐसे मौके पे जबकि आपकी बीवियों में थोड़ी सी सरकशी आने लगी, अपने इर्द गिर्द दूसरी औरतों को देखा और देखा कि दूसरों के पास तो बहुत कुछ है, सोचा कि चलो हम किसी से कम तो नहीं है, तो हम भी ज़रा अपने शौहर से कुछ मुतालबे कर लेते हैं। नतीजा क्या हुआ कि उन्होंने कुछ बात की और ख़ास तौर पे एक वाक़या हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बीवियों ने आपस में गठजोड़ किया। किस मौके पे कि उसको छोड़ दीजिए, वो जब हम सूरह तहरीम पे पहुंचेंगे तो बात करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने नबी को पैगाम दिया। सूरह तहरीम की आयत 5 है, असा रब्बुहुन, उम्मीद है कि उसका रब इन तल्लक़कुन्ना अन युब्दिलहु अज़वाजन खैरम मिनकुन्ना मुस्लिमातिन मोमिनातिन क़ानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा। यानी नबी की बीवियों, अगर तुम्हें नबी के साथ इस तरह रहना पसंद नहीं तो फिर शौक से जाओ, नबी तुम्हें तलाक देगा। उसके बाद अल्लाह अपने नबी को बीवियां देगा जो मुस्लिमात होंगी, इस्लाम उनके दिलों में होगा, अल्लाह की रज़ा के साथ जीने लिया होंगी, मोमिनात होंगी, ईमान के दर्जे पे पहुंचेंगी, कानितात फर्माबरदार होंगी, ओबीडियंट होंगी, ताइबातिन अपने गुनाहों से तौबा करने वालियां होंगी, आबिदातिन इबादत गुजार होंगी, साइहातिन अल्लाह के रास्ते में दौड़ धूप करने वालियां होंगी, सही बातिन शोहर देखी हुई यानी बेवा या मुतल्लिका, व अबकारन या फिर वो कुंवारियां होंगी। सूरह तहरीम की आयत नंबर 5 में एक अच्छी बीवी की खूबियों के लिए जो गाइडलाइन मिलती है वो मुस्लिमा। एक अच्छी औरत कौन है? जो मुस्लिम होती है। अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छी बीवी बने तो सबसे पहले आपको अल्लाह के साथ ताल्लुक दुरुस्त करना पड़ेगा। शौहर के साथ ताल्लुक भी उसी का ठीक होता है जिसका अल्लाह के साथ ताल्लुक ठीक होता है। हम बहुत सारी चीज़ों में गलती करते हैं। हम सोचते हैं कि अल्लाह का के छोड़ो, बच्चियों को नमाज ना सिखाओ, उनको दीन की बात ना करो, बस उनको अच्छा घर चलाना सिखा दो। कभी भी नहीं होगा। अगर आप सूरत निसा देखें, पहली आयत सूरत निसा की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुतबा निकाह के मौके पे पढ़ा करते थे, उसमें 2 दफ़ा इत्तक़ुल्लाह लफ्ज़ है, अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ। तो लिहाजा अल्लाह के खौफ के बगैर बात नहीं बनती। ये सारी खूबियाँ अगर हम देखें तो इन सारी बातों के अंदर जो एक रंग आता है वो क्या है कि जो माँ बाप अपनी बच्चियों की इस्लामी रंग में तरबियत कर चुके होते हैं, उनकी बच्चियाँ हकीकत में खुशी हो कि गम हो, जिंदगी का कोई मोड़ उनकी वो अल्लाह की नाफरमान नहीं होती। हम सब एक वाक़या सुनते हैं। आज असल में आपको मैंने दर्स नहीं लंबा चौड़ा देना, मुझे पता कि आप में से अक्सर का बिल्कुल मूड नहीं है, लेकिन कहानी तो कहानी, और ये एक सच्ची बात है। ये एक वाक़या है, शेख अब्दुल मोहसिन अल अहमद बयान करते हैं जो सऊदी अरब के एक शहर में थे। कहते हैं कि एक लड़की थी, उसकी शादी थी, मगरिब की नमाज पढ़ी उसने, उसके बाद उसने खूब अच्छा मेकअप किया, शादी का खूबसूरत जोड़ा पहना और अपनी शादी के लिए तैयार हुई। अब ये बात तो सबको समझ आ रही है ना, कोई इसमें बताने वाली बात नहीं है। जब वो शादी हॉल में आई, माँ भी थी, दोस्तें भी थी, बहुत अच्छी लग रही थी। इतने में क्या हुआ, ईशा की नमाज का वक्त हो गया। जब ईशा की अजान सुनी तो इसने सोचा कि मैं नमाज पढ़ूं, लेकिन इसको एहसास हुआ कि मेरा तो वजू टूट चुका है। इसने अपनी माँ से कहा कि अम्मी मुझे वजू करना है ताकि मैं ईशा की नमाज अदा कर सकूं। इसकी माँ ये बात सुन के चौंक पड़ी, कहने लगी तुम होश में हो? सब मेहमान तुम्हारे इंतजार कर रहे हैं कि वो तुमको देख सकें, और तुम वजू करोगी, सारा मेकअप पानी धुल जाएगा। कोई वक्त है नमाज पढ़ने का, और नमाज भी फिर वजू के साथ वाली नमाज।
تو تمہیں اس کی اجازت نہیں ہے. یعنی ماں بول رہی ہے کہ تم اس وقت نماز کی تیاری نہیں کر سکتی. اب اس بچی کی بات سنیے گا. بلکہ ماں کی بات میں کچھ اور سختی ہے. کہنے لگی میں تمہاری ماں ہوں اور تمہیں نماز نہ پڑھنے کا حکم دیتی ہوں. واللہ اگر تم نے ابھی وضو کیا تو میں تم سے ناراض ہو جاؤں گی. ایسے لوگ ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں نا، اور ہم ان کی دھمکیوں کو جان پہ لے لیتے ہیں اور اللہ کی باتوں کو کہتے ہیں اٹس اوکے. خیر بیٹی نے جواب دیا واللہ میں اس جگہ سے نماز پڑھے بغیر باہر نہیں جاؤں گی، کیونکہ امی کسی مخلوق کی اطاعت نہیں خالق کی نافرمانی میں. یہ ایک حدیث ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں مخلوق کی بات نہیں ماننی. ماں کے آگے بچی بولی، کہنے لگی کہ میں تو ایسے نہیں کروں گی. ماں نے جواب دیا لوگ کیا کہیں گے؟ جب تم اپنی شادی پر بغیر میک اپ کے ان کے سامنے جاؤ گی تم ان کے سامنے خوبصورت نہیں لگو گی. ماں نے زبردستی کی کہ وضو کرو گی تو میک اپ دھل جائے گا تو تم اچھی نہیں لگو گی اور لوگ تمہارا مذاق اڑائیں گے. آگے سوچیے کیا ہوا ہوگا. آپ اپنے اوپر لیں. شادی تو ہو گئی بہت ساروں کی، جن کی نہیں ہوئی وہ اپنے آپ سے پوچھیں. ہم تو شادی کے بغیر بھی بڑے کانشیس ہوتے ہیں، لیکن یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اپنے ذہن میں سوچ لیں کہ اس بچی کا کیا جواب ہوگا. بیٹی مسکراتے ہوئے بولی، یہ دیکھیے انداز ہے نا، غصے میں نہیں آئی، مسکرائی. کیا آپ اس بات پر پریشان ہیں کہ مخلوق کے سامنے خوبصورت نہ لگوں گی؟ میرے خالق کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں پریشان ہوں کہ اگر میں نے نماز نہ پڑھی تو میں خالق کے سامنے اچھی نہ لگوں گی. اس کو کہتا ہے رب کو پانا. Who cares؟ لوگوں کو میں جیسی مرضی لگوں. خیر اب اس نے ماں کی نافرمانی کی، وضو کرنا شروع کیا. سارا میک اپ دھل گیا لیکن اس نے کوئی پرواہ نہ کی. اس نے نماز شروع کی اور جیسے ہی وہ سجدے میں جھکی، اس کو علم نہیں تھا کہ یہ اس کا آخری سجدہ ہے. اس بچی کا انتقال ہو گیا. سجدے کی حالت میں اس کو تکلیف تھوڑی سی ہوئی اور اس نے وہیں دم توڑ دیا. اب آپ بولے کیا کہیں گے اس کو؟ ہم میں سے کسی کو پتہ ہے کہ ہماری زندگی کا آخری دن کب ہے؟ کوئی فرشتہ اجازت لے کے آئے گا، کوئی اپائنٹمنٹ بنائے گا، کوئی پہلے سے تیاری کرے گا، نفل پڑھ لو، وضو کر لو، ذرا اپنے آپ کو یہ کر لو وہ کر لو. اذا جاء احدکم الموت، جب کسی کی موت کا وقت آتا ہے نا تو کسی کو ذرا سی بھی مہلت نہیں ملتی. تو یہ بچی سجدے کی حالت میں فوت ہوئی. یہ اس مسلمہ کا ایک بہترین انجام تھا جو اپنے رب کو راضی کرنے پر اصرار کر رہی تھی. ہم نے کیا سیکھا اس سبق سے؟ کہ کبھی اللہ کے معاملے میں